अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यहदि लहुम कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिनल क़ुरूनि यमशूना फ़ी मसाकिनिहिम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन अफ़ला यस्मऊन। क्या उनके लिए ये चीज़ हदायत देने वाली न बनी कि इनसे पहले हमने कितनी ही कौमों को हलाक कर छोड़ा जिनकी बस्तियों में ये चलते फिरते हैं। बेशक इनके अंदर बहुत सी निशानियां हैं, तो क्या ये लोग सुनते और समझते नहीं हैं। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और पैदा करने वाला है, और बेशुमार लातदाद लाखों करोड़ों दरूद सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनको अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास रहमत से सारे जहानों का सरदार और सारे अंबिया का इमाम बनाया। इस आयत में ये सूरह सजदा की 26वीं आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने हक़ को कबूल ना करने वालों को तंबीह की है और एक मिसाल बयान की है कि अगर ये हक़ को कबूल करना चाहे तो इनके लिए बहुत से मौक़े हैं, बहुत सी निशानियां हैं, लेकिन ये हक़ को कबूल नहीं करते। ये इनकी बदकिस्मती है। अल्लाह ताला ने पिछली कौमों की तरफ इशारा करते हुए ये अजमालन फरमाया है कि क्या उनके लिए यही चीज़ इस्लाम लाने के लिए, हदायत को इख्तियार करने के लिए काफ़ी नहीं है कि वो अपने से पहले हालात की तरफ, अपने से पहले कौमों की तरफ देखते कि जिन लोगों ने, एक कौम की बात नहीं है, ये आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक की बात है कि किस तरह अल्लाह ताला ने अंबिया को भेजा, और कुछ लोग ऐसे होते जो उनको कबूल कर लेते और कुछ ऐसे होते जो उनको कबूल ना करते, और जो कबूल कर लेते वो हक़ पर ठहरे और जिन्होंने कबूल ना किया वो हक़ के बागी बने, और अल्लाह ताला ने उनका अंजाम तबाही और बर्बादी के सिवा कुछ न छोड़ा। तो यही अल्लाह ताला ने यहाँ भी फरमाया है कि ये लोग अपने से पहले कौमों की तरफ नहीं देखते कि जिन लोगों ने अल्लाह के भेजे हुए अंबिया को ना माना, अल्लाह की दी हुई शरीयतों को ना माना, अल्लाह के अहकाम को कबूल ना किया, उनके साथ क्या हुआ। कितनी ही कौमें हैं जो अल्लाह ने महज इसलिए तबाह बर्बाद कर दी कि उन कौमों ने अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी की, अल्लाह के नबियों की, रसूलों की, पैगंबरों की मुखालफत की, उनको ना माना, तो अल्लाह ताला ने सज़ा के तौर पर उनको तबाह बर्बाद फरमा दिया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम, आद और समूद का अंजाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम का अंजाम, ये सब के सामने है कि किस तरह उन्होंने अल्लाह के नबियों की मुखालफत की, जिसकी पदाश में अल्लाह ताला ने उनको तबाह बर्बाद फरमा दिया। हालांकि वो कौमें बहुत ही ताकतवर थी, उन्हें फ़ख्र था, बड़े बड़े पहाड़ों को काट देती थीं। इंसान तो दरकिनार, पहाड़ों को काट काट कर वो अपने घर बनाती थी। उस दौर में जब ये तसव्वुर तक नहीं किया जा सकता, अब इंसान टेक्नोलॉजी से करता है, उस वक्त उन्होंने अपनी ताकत से ही सब कुछ किया था। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी मिसाल बयान फरमाई है कि जिन लोगों ने मुझे ना माना, मैंने उनको तबाह बर्बाद फरमा दिया। फिर फरमाया कि ये जो अब यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक़्त जो कुफ़ारे मक्का थे, वो आका अलैहिस्सलाम की मुखालफत कर रहे थे, उनको ना मान रहे थे, तो अल्लाह ताला ने उनको मिसाल देकर फरमाया कि आप यहाँ जहाँ चलते फिरते हो, यहाँ खसूसन
قوم عاد اور قوم سمود اور قوم لوط کا ذکر ہے، قوم شعیب کا ذکر ہے، کیونکہ جب عرب کے لوگ شام تجارت کے لیے جاتے تو یہ راستے میں ساری بستیاں پڑتی تھیں، یہ جگہ پڑتی تھی جہاں یہ قومیں بسا کرتی تھی، اور اللہ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔ تو اللہ نے یہ فرمایا ہے کہ کیا تم دیکھتے نہیں ہو، جہاں تم چلتے پھرتے ہو، جہاں تم رہتے ہو، جو تمہارے راستے میں پڑتے ہیں، تو تم نے کبھی دیکھا نہیں کہ یہاں کتنے کتنے طاقتور لوگ تھے جو رہتے تھے، وہ اللہ کی نافرمانیاں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھایا، سب کچھ کہا، عذاب کے بارے میں بتایا، لیکن وہ کہتے تھے کہ جو عذاب ہے اسے آنے دو، ہم دیکھ لیں گے۔ پھر وہ کچھ بھی نہ کر سکے اور ہمیشہ کے لیے تباہ و برباد ہو گئے۔ تو اس لیے ان کو مکے والوں کو سمجھایا کہ تمہارا بھی انجام وہی نہ ہو، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم بھی اللہ کے رسول کی مخالفت کرنے کے بجائے اللہ کے حکموں کو مانو، اپناؤ اور اللہ کے دین کی تابع داری کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ لیکن ان بدقسمتوں نے بھی ایسا نہ کیا، جس کی وجہ سے انہیں بھی ان عذابات سے دوچار ہونا پڑا۔ جیسا کہ بدر کے میدان میں بدر کے کفار کے جو بڑے بڑے امراء تھے، راؤس تھے، جو ان کے سردار تھے، وہ سب تباہ و برباد ہو گئے، جن میں ابو جہل تھا، عتبہ، شیبہ، ولید، یہ سب بڑے بڑے سردار تھے۔ تو یہ سب کے سب جو بدر میں تہہ تیغ کر دیے گئے۔ در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہوئے تھے، ورنہ 313 جو آدمی تھے وہ تو ان کو مارنے پر قادر نہ تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت تھی مسلمانوں پر، اور یہ عذاب تھا اللہ تعالیٰ کا کفار پر کہ ان کے ساتھ ایسا ہوا۔ تو بالآخر انہوں نے، مکے والوں نے، آقا علیہ السلام کی بات کو نہ مان کر اللہ کے عذاب کو دعوت دی، اور وہ تہہ تیغ کر دیے گئے۔ کچھ بدر میں مار دیے گئے، کچھ احد میں مار دیے گئے، اور جو باقی بچے پھر انہوں نے اسلام قبول کیا۔ تو اس طرح جو انسان کی بھلائی ہے، بہتری ہے، وہ اسی میں ہے کہ وہ اللہ کے فیصلوں کو مان لے، اللہ کے دین کو مان لے، اللہ کی شریعت کو مان لے۔ جو مان لے گا وہ بچ جائے گا، جو نہیں مانے گا اسے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی نشان عبرت بنا دے گا، اور جو آخرت کا عذاب ہے وہ تو ہے ہی، اس سے تو انکار ممکن ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے دین کو مانا جائے اور اس کو تسلیم کیا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔